नाज़रीन, दर्स हयात हम और आप सुन रहे थे। मेरे अजीज़ों, कितनी सच्ची बात मेरे आका और मौला सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, और अब तक आप तफसीली प्रोग्राम सुनते रहे। खुशी के लम्हों का पूछना क्या, ये गम की घड़ियां भी हैं गनीमत। खुशी के लम्हों का पूछना क्या, ये गम की घड़ियां भी हैं गनीमत। गया हुआ दिन नहीं पलटता, हजार गर्दिश करे ज़माना। जिंदगी की जो कीमती घड़ियां गुजर जाएंगी वो वापस न आ सकेंगी। इसलिए जिंदगी के इन लम्हात को हमें इंतहाई होशमंदी के साथ और इंतहाई गौर और खौज करके उन्हीं जगहों पर खर्च करना चाहिए कि जहां अल्लाह और अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मर्जी हो। मेरे अजीजों, आज का जमाना इंतहाई खतरनाक जमाना है, बड़ा ही दर्दनाक दौर है ये, बिलखुसूस मुसलमानों के लिए। मेरे भाई, मेरे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था एक मरतबा, सहाबा कराम की मजलिस में आप तशरीफ फरमा थे। आपने इरशाद फरमाया था कि ए मेरे सहाबियों, उस वक्त तुम्हारा क्या हाल होगा जब एक साहिब ईमान को अपने ईमान के साथ जिंदा रहना इतना मुश्किल हो जाएगा कि दहकते हुए अंगारे को अपनी हथेलियों पर लेना आसान समझेगा। मैं समझता हूं कि हम जैसे कमजोर और ज़ईफ और नातवा लोगों के लिए यही वो दौर है जहां ईमान को सलामती के साथ के ले जाना और ईमान के साथ जिंदा रहना आज कितना दुश्वार हो गया है, ये मोहताज बयान नहीं है। बिलखुसूस मौलाना ने बार बार इस बात की तरफ तवज्जो दिलाई कि जवानों को चाहिए कि अपनी जवानी को ज़ाय न करें, इन लम्हात को गनीमत समझें और अल्लाह और अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इताअत और फरमाबरदारी में गुजारने की कोशिश करें। ये लोग कहा करते हैं कि जब तक सेहतमंद हैं, जब तक तंदुरुस्ती है, जब तक कुछ दिन हैं खाने और खेलने के, तुम या खेल लें, फिर तो वक्त आएगा बुढ़ापे का तो नमाजें भी होंगी और रोजे भी होंगे। मुझे एक बात बता दो मेरे अजीजों, क्या ये जवान यकीन रखते हैं कि बूढ़े हो सकेंगे? क्या बच्चे ये जानते हैं कि हम जवान हो सकेंगे? उन्हें यकीन है? क्या बच्चों का जनाजा उन्होंने उठते हुए देखा नहीं है? जवानों की मैयत उठते हुए उन्होंने देखी नहीं है? सिर्फ बूढ़ा ही इस दुनिया में मरा करता है? मेरे अजीजों, ऐसा नहीं है। मौत जब आती है तो वो न बुढ़ापा देखती है, न जवानी देखती है, न बचपना देखती है। मौत का पंजा जब बढ़ता है तो वो रूह को खींच लेता है, चाहे सामने कोई बूढ़ा तड़प रहा हो, चाहे जवान तड़प रहा हो, चाहे बच्चा तड़प रहा हो। मेरे अजीजों, अल्लाह तबारक व तआला हमें मौलाना के दिए हुए दर्स हयात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आक़ाए कायनात सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात और उनके कमालात सुन करके इंसान हैरत में तो हो ही जाता है। ख़ास तौर पर मेराज मुस्तफ़ा ये एक ऐसा वाक़या है कि लोग इंतहाई हैरत में डूब जाते हैं, लेकिन मेरे भाई इसको क्या कीजिएगा, वो ज़ात ही ऐसी है कि जो हैरतों का मजमुआ है। मेरे आका की ज़ात ही ऐसी है जो हैरतों का मजमुआ है। आपने कभी तवज्जो फरमाई, जब वो दुनिया में तशरीफ ला रहे थे तो वहाँ वाले हैरत कर रहे थे और अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ कर रहे थे, ए मालिक व मौला, ये नूरी मखलूक तो वहाँ दुनिया में कैसे पहुँचेगी? और जब यहाँ से वो चले तशरीफ ले गए हैं तो यहाँ वालों को हैरत हो रही है कि यहाँ के रहने वाला वहाँ कैसे चला गया है। तो मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात ही ऐसी है कि वहाँ से यहाँ आए तो वहाँ वालों को हैरत हो और यहाँ से वहाँ जाए तो यहाँ वालों को हैरत होती है। वो हैरतों की मजमुआ है। जहाँ तक अल्लाह के प्यारे रसूल सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मेराज का मामला है, मुमकिन है कि अब से बरसों पहले इस मसले को समझने में लोगों को दुश्वारी पेश आती रही हो, लेकिन आज इस मसले में कतई किसी किस्म का कोई शुबहा बाकी नहीं रह गया है।
میں ایک مختصر لفظ میں اس کی وضاحت کروں. اکثر لوگ پوچھا کرتے ہیں کہ آخر ایک انسان اپنے جسم سمیت ان ساری تمام پہنائیوں کو پار کر کے عرش عظیم تک پہنچا کیسے؟ میرے بھائی، میں کوئی فلسفے کی بات نہیں کروں گا. حضرت آدم کا اترنا تو آپ کو یقین ہے نا. یہاں اگر نہ یقین کرو تو ہمارا اور آپ کا وجود ہی غائب ہو جائے. یہ تو مانو گے نا کہ حضرت آدم آئے اس دنیا میں؟ آئے کہ نہیں آئے؟ آئے. تو معلوم ہوا کہ وہاں سے آنا کوئی مشکل نہیں ہے. یہاں سے وہاں تک کی پہنائیوں میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو کسی انسان کو آنے سے روک سکے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جانے کا ایمان بھی تو آپ کو ہے کہ نہیں ہے؟ ہے نا میرے بھائی. پروردگار عالم نے دونوں راستے صاف کر کے پہلے یقین دلایا انسانوں کو کہ اگر کبھی ایسا ہو تو تم حیرت میں نہ پڑ جانا. دیکھو جانے والا جا بھی رہا ہے اور یہاں سے واپس جانے والا واپس بھی ہو رہا ہے. نہ آنے والے کو کوئی تکلیف ہو رہی ہے نہ جانے والے کو کوئی تکلیف ہو رہی ہے. اور دنیا مکمل طور پر خاموش ہے. کوئی تعجب کسی کو نہیں ہو رہا ہے. اور اپنے محبوب کو جب وہ بلا رہا تو پھر کیوں حیرت ہو رہی ہے؟ آدم آئیں، عیسیٰ جائیں تو کوئی تکلیف انہیں نہ ہو. محمد الرسول اللہ جائیں تو کیا وہ انہیں تکلیف ہوگی؟ اور یہ آنے والے آئے تھے، ان کو اٹھانے والے نے اٹھایا تھا. یہ بھی خود سے نہیں گئے تھے، لے جانے والا لے کے گیا تھا. پروردگار عالم نے خود اپنے پاس بلایا تھا. وہ جانے کیسے لے گیا ہے، ہمیں اس حملے میں پڑنے کی کیا ضرورت. ایک دوسرا مسئلہ اور قاری صاحب نے اپنی تقریر میں بڑی وضاحت سے بیان فرمایا. آقا کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام. میرے عزیزوں، یہ ایک انتہائی اہم مسئلہ ہے اور ہمیں اس پر توجہ دینی چاہیے. یاد رکھو، جیسا کہ حضرت نے فرمایا ہے کہ سلام ہی رابطے کا ذریعہ ہوتا ہے اور رابطے کی پہچان ہے یہ. اور قرآن مقدس نے اسی لیے حکم دیا ہے، صرف مسئلہ نہیں بیان کیا ہے، حکم دیا ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. جیسے سلام پڑھنے کا طریقہ ہے. اچھا، اب ایک میں بتاؤں، یہ جھگڑے کی بات نہیں ہے. قرآن نے اس مسئلے کو بھی حل کر دیا. جو طریقہ سلام کا ہو اس طریقے سے تم سلام بھیجو، مگر بھیجو ضرور. اب طریقے میاں مختلف ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ ہمارے وہاں کا طریقہ اور ہے، آپ کے وہاں کا طریقہ اور ہے، کہیں کا رسم و رواج اور ہے، کہیں کا رسم و رواج اور ہے. میں تو حیران ہوں کہ اس میں جھگڑے کی کیا بات. بھیا آپ کے وہاں اگر طریقہ بیٹھ کے پڑھنے کا تو بیٹھ کے پڑھو نا. ہم کب کہتے کہ بیٹھ کے پڑھنا حرام ہے؟ ایک قوم نے اگر اپنا طریقہ کھڑے ہو کے بنا لیا ہے تو یہ ان کا طریقہ ہے نا. قرآن نے تو حکم دیا جو طریقہ پڑھنے کا تمہارے وہاں ویسے پڑھو، سلام پڑھو ضرور. آقا کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام بھیجنا یہ ایک مرد مومن پر اللہ کی جانب سے واجب ہے اور حق ہے اس کا کہ وہ بھیجے. اور اگر ایسا نہیں کرے گا تو ترک واجب کا وہ گنہگار ہوگا اور کل قیامت کے میدان میں بارگاہ خداوندی میں اسے جواب دینا پڑے گا. کبھی وقت ہوا تو میں انشاءاللہ اس مسئلے پر وضاحت سے ممکن ہے کہ فقہ کی روشنی میں بھی کچھ بیان کر سکوں. آج وقت